अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज हम बात करेंगे अफजलियत के मौजू पर। आपको पता है बिल्ली जो है वो थैले से बाहर आ चुकी है। पहले हम बयान किया करते थे कि हम सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु अन्हु को अफजल मानते हैं। इसी के साथ जो दूसरा अफराद थे वो कहते थे वो भी सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को अफजल ही मानते हैं, लेकिन हज़रत अली करमल्लाहु वजहुल करीम का जिक्र बहुत शौक़ और ज़ौक़ से करते हैं, लेकिन अफजलियत वाला मामला वहाँ नहीं। लेकिन आजकल अफजलियत वाले मामले पर सामने से खुलकर जो है वो मौक़िफ़ पेश किया जाता है कि मौला कायनात अलीउल मुर्तज़ा करमल्लाहु ताला वजहुल करीम सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से अफजल है। तो इसलिए तो मैंने कहा था कि बिल्ली जो है वो थैले से बाहर आ चुकी है। तो आइए आज हम आपके सामने बयान करते हैं कि अफजलियत किसे हासिल है और कुरान मजीद व फुरकान हमीद ने इसके बारे में क्या इरशाद फरमाया। अल्लाह तबारक व तआला कुरान मजीद व फुरकान हमीद में इरशाद फरमाता है, इन्ना अक्रमकुम इंदल्लाहि अतकाकुम, बेशक अल्लाह के नज़दीक तुम में सबसे ज़्यादा इज्जत वाला वो है जो ज़्यादा तकवे वाला हो, जो मुत्तकी हो। इसी के साथ अल्लाह तबारक व तआला कुरान मजीद व फुरकान हमीद में इरशाद फरमाता है सूरतुल लैल में, वसयुजन्नबुहुल अतका, और उसे जहन्नम से सबसे ज़्यादा दूर रखा जाएगा जो मुत्तकी है। अब इस आयत मुबारका के अंदर जो लफ्ज़ अतका इस्तेमाल हुआ, मुफस्सिरीन का इस अतका पर इजमा है कि इससे मुराद सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हैं। और इससे पहली बारी आयत में क्या फरमाया कि अल्लाह के नज़दीक सबसे ज़्यादा इज्जत वाला, सबसे ज़्यादा अफजल, सबसे ज़्यादा फजीलत वाला वो है जो तुम में से सबसे ज़्यादा मुत्तकी हो। और मुफस्सिरीन ने कहा कि वसयुजन्नबुहुल अतका के अंदर अतका से मुराद सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हैं। लिहाजा कुरान से हमें पता चला कि सबसे फजीलत वाले सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हैं, क्योंकि वो सबसे बड़े मुत्तकी हैं। अब आते हैं अहले सुन्नत के अकीदे के ऊपर। तो अहले सुन्नत का ये अकीदा है कि तमाम उम्मतों में, इंसानों में से सबसे ज़्यादा अफजल सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हैं, अंबिया कराम अलैहिमुस्सलाम के बाद। यानी कि जितने भी अंबिया हैं उनकी उम्मतों में, इंसानों में सबसे ज़्यादा अफजल हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हैं, और ये अकीदा कुरान करीम से साबित है। अच्छा, इसी के साथ जो सामने वाले हैं वो एक कौल को बहुत ज़्यादा कोट करते हैं कि हज़रत उमर ने फरमाया कि अगर अली ना होते तो उमर हलाक हो जाते। इससे पता चलता है कि हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को कुछ मालूम ही नहीं था, बल्कि हज़रत अली करमल्लाहु वजहुल करीम ने उन्हें बचा लिया, वरना वो हलाक हो जाते। अरे अकल के अंदो, ऐसा नहीं है, बल्कि हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु खलीफा हैं, और खलीफा होते हुए वो ये कहते हैं कि अगर अली ना होते तो उमर हलाक हो जाते। यानी कि वो बताना चाहते हैं कि मैं वो खलीफा हूँ जिसके अंदर ज़र्रा बराबर भी गुरूर नहीं है, जिसके अंदर ज़र्रा बराबर भी तकब्बुर नहीं है। वो दूसरों की राय का भी एहतराम करता है। वो खलीफा होने के साथ साथ सिर्फ अपने ही हुक्म सादिर करने की कोशिश नहीं करता, बल्कि वो दूसरों की भी राय लेता है, और अगर सही राय मिल जाए तो वो उसे कबूल और नाफिज करता है, और उसका शुक्रिया कहता है कि अगर आप नहीं होते तो मैं हलाक हो जाता। अच्छा, इसी के बरअक्स आप देखें हज़रत अली करमल्लाहु वजहुल करीम का भी एक कौल है, और हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने जो ये कहा कि अगर अली ना होते तो उमर हलाक हो जाते, इसके अंदर कहीं अफजलियत का जिक्र नहीं है। हज़रत उमर फारूक ने ये नहीं कहा कि अली जो है मुझसे अफजल हो गए, अली मुझसे अफजल व आला है ना, बल्कि उन्होंने एक मशवरा देने पर उनका शुक्रिया अदा करते हुए ये फरमाया। इसके बरक्स हज़रत अली करमल्लाहु ताला वजहुल करीम ने एक मर्तबा नहीं, कई मर्तबा मिंबर पर यह बयान फरमाया कि जो मुझे अबू बकर और उमर पर फजीलत दे, मैं उसे वो हद लगाऊंगा जो तोहमत करने वाले को लगाई जाती है। और इसे 80 रावियों ने रिवायत किया, जिसके अंदर मौला हसन रदी अल्लाह अन्हु भी शामिल हैं।
یہ ہوتا ہے افضلیت بتانے کا طریقہ کار، جس کے اندر مولا کائنات علی المرتضیٰ کرم اللہ تعالی وجہ الکریم نے کھل کر بیان فرمایا کہ کہیں تم مجھے ابو بکر اور عمر سے افضل مت سمجھ لینا، اگر تم ایسا کرو گے تو میں تمہیں حد لگاؤں گا، جو حد لگائی جاتی ہے۔ تو آپ دیکھیں کس طریقے سے اور کس خوبصورت انداز سے مولا کائنات علی المرتضیٰ نے اپنا عقیدہ بیان فرمایا کہ جس طریقے سے آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو خلیفہ چنا اور ہم سب نے اسے تسلیم فرمایا، تو تم بھی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو افضل مانو اور اسی میں تمہارے لیے بہتری ہے۔ اب آتے ہیں آج کے دور کے اوپر، کچھ اینکرز ایسے آ جاتے ہیں جو کہتے ہیں کہ ہمارا جو پیج ہے وہ ٹرینڈنگ پر جائے، بہت سارے ویوز آ جائیں، بہت سارے لائکس آ جائیں، بہت سارے جو ہے شیئرز آ جائیں، اور وہ دو لوگوں کو بٹھاتے ہیں اور آپس میں جو ہے وہ تکرار اور بحث و مباحثہ کراتے ہیں۔ اچھا بھائی، بحث و مباحثہ ہو تو آخر میں نتیجہ بھی تو بیان کیا جائے، نتیجہ بیان نہیں ہوتا، بلکہ کہتے ہیں کہ نتیجہ جو وہ عوام پر چھوڑ دیا۔ یعنی کہ میرا کام تھا اپنے چینل کے اوپر بلانا، دو بندوں کو لڑوانا، اب تم سوشل میڈیا کے اوپر لڑتے رہو، فیصلہ کرتے رہو۔ اب جو جس کا چاہنے والا ہوتا ہے وہ اس کی کچھ باتیں نکالتا اور کہتا ہے دیکھو یہ جیت گیا، جو دوسرا ہوتا ہے وہ اس کی باتیں نکالتا ہے، بولتا ہے دیکھو یہ جیت گیا۔ اب عوام اسی طریقے سے آپس کشمکش کا شکار رہتے ہیں اور لڑتے مرتے رہتے ہیں، جس کی مثال آپ سوشل میڈیا کے اوپر دیکھ سکتے ہیں اور کمنٹس پڑھ سکتے ہیں کہ آپ کو جو میں کہہ رہا ہوں بالکل ایسی صورتحال جو ہے بالکل واضح ہو جائے گی۔ اچھا، بات اصل میں یہ ہے کہ ہمیں بھی جو ہے وہ تھوڑا سوچنا چاہیے۔ اب ایک عام انسان اس بارے میں کیا عقیدہ رکھے اور ایک عام انسان کو کیا چاہیے، تو میں آپ کو فیصلہ کر دیتا ہوں۔ سب سے پہلے آپ یہ دیکھیں کہ آپ ہیں کون۔ اگر آپ اہل سنت سے تعلق رکھتے ہیں تو آپ کا کام کسی بھی تحقیق میں پڑھنا نہیں، بلکہ جو آپ کے علماء کہتے ہیں ان کو مانیں، ان کی سنیں اور اس بات پر اپنا عمل۔ تو اب ایک عام شخص کو چاہیے جس کا تعلق اہل سنت سے ہے کہ وہ اہل سنت کے عقائد کو فالو کرے، کیونکہ یہ بات ضروریات اہل سنت میں سے ہے کہ صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کو افضل مانا جائے، اور اگر کوئی شخص ایسا نہیں کرے گا تو وہ ضروریات اہل سنت کا انکار کرے گا اور بد مذہب قرار پائے گا۔ تو ہمیں چاہیے کہ اپنے مسلک کو فالو کریں، اپنے علماء کو فالو کریں، تاکہ ہم بآسانی ساری چیزوں کو حل کر سکیں اور بآسانی اپنے عقائد پر عمل کر سکیں۔ اور ایک بات میں دوسروں کے لیے بھی یہ کہوں گا کہ آپ دیکھیں وہ جو مقابلہ دو لوگوں کے درمیان کرایا گیا، اس کے اندر ایک اہل سنت کے عالم صاحب تھے اور دوسرے جو کہ اہل سنت کے نہیں تھے، لیکن دنیا کو کیا دکھایا گیا کہ دو اہل سنت کے لوگوں کے درمیان مقابلہ ہوا، حالانکہ دوسرے شخص کا تو تعلق اہل سنت سے دور دور تک نہ تھا نہ ہے۔ لیکن آپ دیکھیں کس طریقے سے چیزوں کو پلان کیا جاتا ہے کہ مقابلہ تو ایک بد مذہب اور اہل سنت کے عالم دین کا بننا تھا، لیکن دکھایا یہ گیا کہ دو اہل سنت کے لوگوں کے درمیان جو ہے مقابلہ ہوا، تاکہ جو ہے لوگوں کے ذہن کے اندر یہ بات جائے کہ اہل سنت کے بھی بہت سے ایسے افراد ہیں کہ جن کا عقیدہ یہ ہے کہ حضرت علی کرم اللہ تعالی وجہ الکریم تمام سے افضل ہیں، جو کہ بالکل غلط عقیدہ ہے۔ اور ہمیں چاہیے کہ ہم سوشل میڈیا کے اوپر ہر چیز کو فوراً اڈاپٹ نہ کریں، اپنے علماء کے پاس جائیں، علماء سے پوچھیں، اور علماء کی رائے جو ہے وہ میں نے آپ کے سامنے بیان کر دی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ جو کچھ سنا اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے، ہمیں ضروریات دین اور ضروریات اہل سنت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ دیکھ رہے ہیں دینیات چینل، اور آپ سیکھ سکتے ہیں اس چینل میں قرآن، ترجمہ، حدیث اور تفسیر کی بے شمار معلومات۔ تو ابھی مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن لازمی دبا لیجئے، اور صدقہ جاریہ کے لیے آگے بھی شیئر کر دیجئے۔ اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ گھر بیٹھے آن لائن قرآن، حدیث، تفسیر سیکھ سکیں تو ان دیے گئے لنکس پر
अभी रब्ता कीजिए।